हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है। देखें, पाकिस्तान में बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती की गई है। कुछ मुसलमान हैं जिन्होंने डेरा गाजी खान में बाइबल मुक़द्दस को जलाया है, बाइबल मुक़द्दस की उन्होंने बेहुरमती की है। इसके अलावा पाक सलीब की रोज़ के हिसाब से बेहुरमती की जा रही है। पाकिस्तान के डिफरेंट इलाकों में पाक सलीब को बेहुरमत किया जा रहा है। बहुत सारे मौलवी जो हैं वो पाक सलीब की बेहुरमती कर रहे हैं, और साथ ही साथ ये जो तहरीक लबैक वाले हैं, जो कि एक दहशतगर्द तंजीम है तहरीक लबैक, वो भी जो है वो पाक सलीब की बेहुरमती कर रहे हैं। और देखें, डेरा गाजी खान वाला जो केस है वो तो सिर्फ एक केस अभी सामने आया है कि कुछ मुसलमानों ने जो है वो डेरा गाजी खान में बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती की है। इसके अलावा और भी बहुत सारी जगह हैं पाकिस्तान में जहाँ पे बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती की जा रही है, और ऐलानात भी हुए हैं कि वहाँ पे बेहुरमती की जाएगी आगे भी, फ्यूचर में भी। तो ये सब कुछ हो रहा है पाकिस्तान में, और मैं हैरान हूँ कि किसी ने भी कोई मजम्मत नहीं की, किसी ने भी ये नहीं कहा कि ये गलत हुआ है। दोनों वाक़यात में जो बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती की गई है और जो पाक सलीब की रोज़ के हिसाब से बेहुरमती की जा रही है, किसी ने भी इसकी मजम्मत नहीं की। हमारे इवन प्राइम मिनिस्टर, जिनका नाम शहबाज शरीफ है, उन्होंने भी कोई मजम्मत नहीं की। इसके अलावा किसी भी पाकिस्तान के पॉलिटिशियन ने इस चीज़ की मजम्मत नहीं की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि बड़ी लिबरल जमात बने फिरते हैं, उन्होंने भी कोई इस चीज़ की मजम्मत नहीं की। हालांकि आपको क्या लगता है, उनको ये बात नहीं पता लगी होगी? पता लगी होगी, सबको पता है। सोशल मीडिया पे ये वीडियोस फैली हुई हैं हर जगह। मुझे बहुत सारे हमारे क्रिश्चियन बहन भाइयों ने जो है वो वीडियोस भेजी हैं जहाँ पे ये मौलवी जो हैं वो हमारी पाक सलीब की बेहुरमती कर रहे हैं और बाइबल मुक़द्दस को बेहुरमत कर रहे हैं। लेकिन ये मैं आपको ईमान के साथ बता सकता हूँ कि ये मैं वीडियोज़ ये देख भी नहीं सका, क्योंकि देखें इतनी गलत हरकतें कर रहे हैं। जो तहरीक लबैक वाले हैं वो क्या कर रहे हैं जी, कि तहरीक लबैक और ये बाकी मौलवी ये क्या काम कर रहे हैं कि सलीब मुक़द्दस को ये टॉयलेट के ऊपर बना रहे हैं, और कह रहे हैं कि जी तमाम जो पब्लिक टॉयलेट हैं उन पे भी वो सलीब को बनाएंगे। और उसके बाद उस वीडियो में वो मतलब बहुत ही गलत काम करके भी दिखा रहे थे, तो जो कि ना इधर बात करने वाली बात है और ना ही वो देखने वाली चीज़ है। तो देखिए, हमारी तो ये लोग बेहुरमती कर रहे हैं, हमारे मज़हब की बेहुरमती कर रहे हैं, हमारी बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती कर रहे हैं, पाक सलीब की बेहुरमती कर रहे हैं ये लोग। लेकिन इसके साथ ही साथ इनको खुद भी सज़ा मिल रही है। बहुत सारे मुसलमान पाकिस्तान में, बहुत से मुसलमान खुद से कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं, कुरान को वो जला रहे हैं, कुरान को इधर उधर फेंक रहे हैं डिफरेंट जगहों पे। खानेवाल में एक मुसलमान है मोहम्मद असगर, उसने कुरान की बेहुरमती की है। इसके अलावा और भी बहुत सारे केसेस हैं जो पिछले एक दो दिन के वक्फे के साथ हुए हैं, जिसमें मुसलमान खुद ही कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं। और उनसे जब पूछा जाता है कि तुम ये काम क्यों कर रहे हो, तो वो कहते हैं कि हमें ये काम करके सुकून मिलता है। तो तुम भाई देखो, जो स्वीडन में जिस बंदे ने कुरान की बेहुरमती की थी ना, वो भी मुसलमान था, ठीक है। लेकिन इधर क्रिश्चियंस के मज़हब की तुम बेहुरमती करना शुरू हो गए, बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती करना शुरू हो गए, सलीब की बेहुरमती करना शुरू हो गए तुम पाकिस्तान में, क्योंकि तुम्हें पता है कि आसान हदफ है तुम्हारे लिए। क्रिश्चियन तुम्हें आगे से कुछ नहीं कहेंगे, ना ही क्रिश्चियंस ने कोई शोर मचाना है। तुम लोगों का जोर बस यहीं पे आगे चलता है। देखिए, पाकिस्तान में बाइबल मुक़द्दस और सलीब की जो बेहुरमती की गई है और की जा रही है मुसलसल, उस पर चलो मुसलमान तो कुछ भी नहीं बोले पाकिस्तानी, क्योंकि ठीक है, उनका तो मज़हब भी नहीं है। हालांकि क्रिश्चियंस तो उनके लिए बहुत बोले थे, क्रिश्चियंस ने मजम्मत भी की थी जब कुरान की बेहुरमती की गई थी, हमेशा करते हैं। लेकिन जब भी बाइबल मुक़द्दस की बेहुरमती की जाती है या सलीब की बेहुरमती की जाती है, तब मुसलमान कभी भी मजम्मत नहीं करते। ये आप चीज़ नोट करना, ज़रूर नोट करना। मुसलमान कभी भी हमारे लिए मजम्मत नहीं करते, लेकिन हम हमेशा उनके लिए मजम्मत करते हैं। एनीवेज, ये जो हमारे जो बिशप साहिबान हैं और पादरी साहिबान, देखें मुसलमानों ने तो कोई मजम्मत नहीं की, ठीक है। लेकिन जो हमारे बिशप साहिबान और पादरी साहिबान और जो हमारे जो क्रिश्चियन पॉलिटिशियन है सो कॉल्ड, उन्होंने भी कोई मजम्मत नहीं की। उनके सामने ये वाक़यात हुए हैं, उन्होंने ये कोई मजम्मत नहीं की। और ये जो हमारे बिशप साहिबान हैं और पादरी साहिबान, ये पिछले दिनों जो प्रोटेस्ट हो रहे थे पाकिस्तान में स्वीडन के ख़िलाफ़, उसमें ये लोग मुसलमानों के शाना बिशाना थे, उनके साथ ये लोग चल रहे थे, हाथ में उन्होंने सलीबें उठाई हुई थी और ये जा रहे थे और मुसलमानों के साथ उनके इस्लामी नारे भी लगा रहे थे। हालांकि भाई देखें, आप चलो प्रोटेस्ट में शामिल हैं, लेकिन उनके इस्लामी नारे तो ना लगाओ ना, क्योंकि वो आपके मज़हब के तो नहीं हैं। फिर भी वो उनके साथ उनके इस्लामी नारे लगा रहे थे। फिर उसके बाद एक और चीज़ मैंने देखी है कि उन्होंने सड़क पे जो है वो स्वीडन का झंडा लगाया हुआ था, ठीक है। आपको पता है स्वीडन के झंडे पे मुक़द्दस सलीब है।
تو یہ جو مسلمان جتنے بھی تھے وہ جھنڈے کے اوپر جو ہے وہ یعنی سلیب کے اوپر وہ اپنے پاؤں مار رہے تھے. تو ان کا دیکھا دیکھی یہ جو ہمارے بشپ صاحبان ہیں اور ہمارے پادری ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ سلیب کے اوپر پاؤں مارنے شروع کر دیے. یعنی ایک طرف انہوں نے ہاتھ میں سلیب اٹھائی ہوئی ہے اور دوسری طرف سلیب کو ہی وہ لوگ پیروں تلے روند رہے ہیں. مطلب یہ لوگ چمچا گیری میں اتنے آگے نکل گئے ہیں کہ ہمارا مذہب ہی بھول گئے ہیں. یہ خود ہمارا مذہب بھول گئے. تو دیکھیں ہمارے جو بشپ ہیں, ہمارے جو پادری ہیں اور ہمارے جو کرسچن پولیٹیشین ہیں, کہنے کو تو یہ ہم کرسچنز کے لیڈر ہیں لیکن ایز اے لیڈر یہ لوگ فیل ہو چکے ہیں. ہمیں ایک نئی لیڈرشپ کی ضرورت ہے. ہمیں ایسے لیڈر نہیں چاہیے جن کو اپنے مذہب کی غیرت نہ ہو, جن کو اپنی مسیحی قوم کی غیرت نہ ہو. تو دیکھیں مسلمان تو باقی دنیا کے باقی ملکوں میں بھی رہتے ہیں لیکن وہ ایسے کام نہیں کر رہے جیسے پاکستان کے مسلمان کر رہے ہیں. ایک پاکستان میں ہی سب کو آگ لگی ہوئی ہے. باقی سب لوگوں نے جتنے بھی مسلمان ہیں باقی باہر کے ملکوں میں انہوں نے مذمت کی ہے اور اس کے بعد وہ لوگ خاموش ہو گئے ہیں. کیونکہ دیکھیں اگر یہ لوگ قرآن کے لیے مذمت کریں تو بات بنتی ہے, ٹھیک ہے جی اپنی کتاب کے لیے یہ لوگ مذمت کر رہے ہیں, لیکن دوسرے کے مذہب کی بے حرمتی کرتے جانا اور مسلسل کرتے جانا یہ بہت غلط بات ہے. اور میں بتاؤں آپ کو کہ خدا کا عذاب آتے ہوئے دیر نہیں لگتی. آپ لوگ پاکستان میں بائبل مقدس کی بے حرمتی کر رہے ہیں, مسلسل پاک سلیب کی مسلسل بے حرمتی کر رہے ہیں, تو دیکھ لیں آسمان کی طرف دیکھنا ذرا, خدا کا عذاب تیار ہے. کیونکہ بارشیں بہت زیادہ ہونے والی ہیں اور آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ اس نے بتایا ہے کہ اس دفعہ بارشیں بہت زیادہ ہوں گی پاکستان میں اور سیلاب بھی آئے گا اور پہلے سے زیادہ بڑا سیلاب آئے گا. تو یہ سب کیا ہے, یہ سیلاب وغیرہ کیا ہے, یہ خدا کا عذاب ہے. اس کے علاوہ خدا کا عذاب تو پہلی نازل ہے پاکستان پہ. آپ دیکھ لیں پاکستان میں ہر کوئی بھوکا مر رہا ہے, پیسہ کسی کے پاس ہے نہیں, نوکری کسی کے پاس ہے نہیں, ایک دو وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں. اور پیسے کس سے مانگتے ہیں, بھیک کس سے مانگتے ہیں, IMF سے. IMF والے کون ہیں, وہ کرسچن ہیں سارے. تم لوگ کرسچنز کے ہی مذہب کو بے حرمت کر رہے ہو اور پھر اس کے بعد بھیک بھی کرسچن سے ہی مانگتے ہو. یہ یورپ کون ہے, یہ سارا کرسچن ہے. امریکہ کون ہے, یہ کرسچن ہے. تم لوگ یورپ اور امریکہ سے ہر وقت بھیک مانگتے ہو, کہتے ہو ہمیں تھوڑا سا قرضہ دے دو, ہمیں پیسے دے دو. جو تم رشیا کے پیچھے لگے رہتے ہو کہ رشیا سے ہم تیل لے کے آئیں گے. رشیا کون ہے, رشیا بھی تو کرسچن ہے. تم لوگ سارا وقت کرسچنز کے آگے بھیک مانگتے ہو اور پھر کرسچنز کی مذہب کو بے حرمت کرتے ہو. شرم نہیں آتی تمہیں؟ مسلمانوں کے مذہب میں بھی یہ بات ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی عزت کی جائے اور بائبل مقدس کی عزت کی جائے. ٹھیک ہے, خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ایک نبی ہیں جن کی عزت کرنا ان پہ فرض ہے. اور دیکھیں مسلمانوں کی جو مقدس کتاب ہے قرآن, اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ الہامی کتابیں ہیں, توریت, انجیل, زبور, اور ان کی عزت کرنا ان پہ فرض ہے. لیکن یہ لوگ ایسے کام نہیں کر رہے ہیں, شاید یہ اپنا ہی مذہب بھول چکے ہیں. کیونکہ دیکھیں سلیب خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت کو ریپرزینٹ کرتی ہے. تو اگر آپ سلیب کو بے حرمت کر رہے ہیں تو آپ خداوند یسوع مسیح کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب میں مسلمانوں کی جو مقدس کتاب قرآن ہے اس میں سے آپ کو ایک آیت پڑھ کے سناتا ہوں. ویسے تو میں عربی میں کافی فلوئنٹ ہوں, آپ کو میں عربی بھی پڑھ کے بتا سکتا ہوں, لیکن ادھر میں صرف ترجمہ بتاؤں گا پڑھ کے کیونکہ بہت سارے لوگوں کو عربی نہیں آتی. تو دیکھیں میں سورہ آل عمران کی آیت 45 میں سے آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, یہ صرف ترجمہ ہے. اے مریم, خدا تم کو اپنی طرف سے ایک کلام کلمۃ اللہ کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام مسیح ابن مریم ہوگا. اس کی اس دنیا اور آنے والی دنیا میں سب سے زیادہ عزت اور تعظیم ہوگی, اور وہ مسیح ان انبیاء میں صرف ایک ہوگا جو خدا کے نزدیک لائے گئے ہوں گے. تو یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 45 ہے, وہاں سے میں نے پڑھا ہے. اور یہ ہے یسوع مسیح کی شان جو مسلمانوں کے مذہب میں, جو قرآن میں ڈسکرائب کیا گیا ہے. تو آپ جو ہے خداوند یسوع مسیح کی روز کے حساب سے شان میں گستاخی کر رہے ہیں, تو یہ بہت غلط بات ہے. کسی کے بھی مذہب کی میں کہتا ہوں کہ بے حرمتی نہیں کرنی چاہیے, کسی کے بھی مذہب کی شان میں گستاخی نہیں کرنی چاہیے, انبیاء کی شان میں گستاخی نہیں کرنی چاہیے, کسی کی بھی مقدس کتاب کی شان میں گستاخی نہیں کرنی چاہیے یا بے حرمتی نہیں کرنی چاہیے. لوگوں کے جو مذہبی نشانات ہوتے ہیں ان کی بے حرمتی نہیں کرنی چاہیے. یہ جو مولوی حرکتیں کر رہے ہیں, یہ طریقہ بیک والے جو حرکتیں کر رہے ہیں, یہ تو ایسی حرکتیں کمزور لوگ کرتے ہیں, جن کا کوئی بس نہیں چلتا نا, جو کچھ کر نہیں سکتے, وہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں. تو انہی مولویوں کو اگر سویڈن کا ویزا مل جائے یہ بھاگ کے جائیں گے سویڈن.
اور स्वीडन जाने के लिए दाढ़ियाँ भी मुंडवा लेंगे, जीन्स की पैंट पहन के टी शर्ट भी चढ़ा लेंगे। तो स्वीडन जाने के लिए ये लोग अपना नाम भी बदल लेंगे और अपना मज़हब भी बदल लेंगे। ठीक है, ये इनकी रियलिटी है, तो ये इनकी हकीकत है। एनीवेज, अब मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। आप सब लोग अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।